इंसानी तारीख का वो हौलनाक तरीन फितना क्या है जिससे हर नबी ने अपनी उम्मत को डराया और खबरदार किया। ये दास्तान है इस वजूद की जिसकी शैतानी ताकतें इंसानी अक्ल को दंग और ईमान को मुकम्मल पाश पाश कर देंगी। क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक ऐसी निशानी जिसका ज़हूर दुनिया में अजीम फितना और शदीद आजमाइश बनकर आएगा। वो काना होगा और इसकी दोनों आंखों के दरमियान काफिर लिखा होगा जिसे सिर्फ सच्चे अहले ईमान ही पढ़ सकेंगे। सही मुस्लिम की रिवायत के मुताबिक वो एक पुरासरार जजीरे पर सदियों से भारी जंजीरों में जकड़ा हुआ कैद कर दिया गया है। दज्जाल की हकीकत क्या है? रिवायात के मुताबिक वो एक इंसान है जो एक तवील इंतजार के बाद पैदा हुआ। इसके वालिदैन 30 साल तक औलाद से महरूम रहे, जिसके बाद उनके यहाँ इस पुरासरार बच्चे की पैदाइश हुई। इसके वालिद के बारे में बताया गया है कि वो तवील कद के थे और उनकी नाक चोंच निमा थी। उसकी वालदा एक भारी भरकम जिस्म की खातून थी और ये जोड़ा अपनी इस अजीब औलाद की वजह से परेशान था। अहद नबवी में इब्ने सयाद नामी लड़के को देखकर लोग हैरान थे क्योंकि उसमें दज्जाल की अलामात मौजूद थीं। लेकिन हकीकत वही है जो तमीम दारी ने बयान की कि वो एक दूर दराज जजीरे पर जंजीरों में जकड़ा हुआ है। तमीम दारी रज़ी अल्लाह अन्हु का वो मशहूर वाक़या याद करें जब उनका जहाज भटक कर एक गुमनाम जजीरे पर जा पहुंचा। वहाँ उनकी मुलाकात एक अजीबुल खलकत जानवर से हुई जो खबरें लाने वाला था और खुद को जसासा कहता पकारता था। इस गार के अंदर एक अजीमुल जसा इंसान निहायत सख्ती से जंजीरों में जकड़ा हुआ अपनी रिहाई का बेसब्री से मुंतजिर था। इस कैदी ने तबरिया की झील के बारे में पूछा कि क्या उसका पानी खुश्क हो चुका है या अभी बाकी है। ये सवालात इस बात की अलामत थे कि इसके निकलने का वक्त अब बहुत करीब आ चुका है और वक्त गुजर रहा। इसकी आग हकीकत में ठंडा पानी होगी और इसका पानी देखने में आग मगर हकीकत में एक शदीद तपश होगी। वो आसमान को हुक्म देगा तो बारिश बरसने लगेगी और ज़मीन उसके हुक्म पर अपना सारा गल्ला उगल देगी। दज्जाल का खुरूज मशरिक की जानिब से अस्फहान या खुरासान के इलाके से होगा जहां से उसका फितना पूरी दुनिया फैलेगा। इसके साथ इस्फहान के 70,000 यहूदी होंगे जो मखसूस सब्ज रंग की चादरें ओढ़े उसकी पैरवी कर रहे होंगे। वो पूरी दुनिया में तेजी से सफर करेगा जैसे बादलों को हवा उड़ाए फिरती है और हर जगह अपना फितना फैलाएगा। वो जमीन के हर कोने में जाएगा मगर मक्का और मदीना मुनव्वरा में दाखिल होना उसके लिए नामुमकिन बना दिया गया। एक मोमिन नौजवान उसके सामने खड़ा होकर पकारेगा कि तू वही दज्जाल है जिसकी खबर हमें नबी ने दी। दज्जाल गुस्से में आकर उस मोमिन के 2 टुकड़े कर देगा और फिर उसे दोबारा जिंदा करने का झूठा दावी करेगा। जिंदा होने के बाद वो मोमिन कहेगा कि अब मुझे तेरे दज्जाल होने पर पहले से भी ज्यादा पख्ता यकीन है। बिलाखिर दज्जाल बैतुल मुक़द्दस का रुख करेगा और मुसलमानों की एक जमात का वहाँ मुकम्मल तौर पर सख्त मुहासरा कर लेगा। दमिश्क की जामे मस्जिद के मशरकी सफ़ेद मीनार पर हज़रत ईसी अलैहिस्सलाम का नुज़ूल होगा जो इस फितने का खात्मा करेंगे। वो 2 फरिश्तों के परों पर हाथ रखे नाजिल होंगे और उनके सर से पानी के कतरे मोतियों जैसे गिरेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो सूरह कहफ की पहली 10 आयात याद करेगा वो महफूज रहेगा। ये आयात इस फितने के खिलाफ एक ढाल हैं जो मोमिन के ईमान को दज्जाल के जादू से मुकम्मल तौर पर बचाती हैं। ईमान की पुख्तगी ही वो वाहिद रास्ता है जो इस वक्त इंसान को गुमराही के गहरे अंधेरों से निकाल कर रोशनी दिखाएगी। क़यामत की निशानियां एक के बाद एक इस तरह जाहिर होंगी जैसे किसी तस्बीह का धागा टूटने से दाने गिरते हैं। हमें हर नमाज के अल्तहियात में दज्जाल के फितने से पनाह मांगने की ताकीद की गई है ताकि हम हमेशा महफूज रहें। वो वक्त दूर नहीं जब हक और बातिल का ये आखिरी मार्का बर्पा होगा और बातिल को हमेशा के लिए शिकस्त होगी। दज्जाल की ताकतें सिर्फ एक धोखा और नजर का जादू होंगी जो सिर्फ कमजोर ईमान वालों को ही मुतासिर करेंगी। वो लोग जो अल्लाह पर तवक्कुल करेंगे अल्लाह उनके लिए रिज़्क़ के ऐसे रास्ते खोलेगा जिनका गुमान ना होगा। जंबे दज्जाल आएगा तो तौबा के दरवाजे बंद होना शुरू हो जाएंगे, इसलिए आज ही इस्लाह का वक्त है। उलमाए किराम ने दज्जाल के फितने पर सैकड़ों कुतब लिखी हैं
تاکہ امت اس کے شر سے مکمل طور پر آگاہ رہے۔ امید کی کرن ہمیشہ باقی رہتی ہے، کیونکہ اللہ نے حق کو غالب کرنے کا وعدہ اپنی پاک کتاب میں کیا ہے۔ اپنی بصیرت کو بیدار رکھیں اور دنیا کی چمک دمک میں کھو کر اپنے اصل مقصد اور ایمان کو کبھی نہ بھولیں۔ مکہ وہ محفوظ پناہ گاہ ہے جہاں دجال کا قدم کبھی نہیں پڑے گا اور وہ وہاں سے ہمیشہ دور رہے گا۔ ہر آنے والا دن ہمیں اس عظیم فتنے کے قریب کر رہا ہے، جس کی تیاری ہمیں ہر پل کرنی چاہیے۔ آپ کا ایمان ہی آپ کی سب سے بڑی ڈھال ہے، جو دجال کے ہر وار کو ناکام بنانے کی طاقت رہتی ہے۔ دجال کے خروج سے پہلے دنیا کے حالات نہایت سنگین ہو جائیں گے اور لوگ ایک عظیم مسیحا کے انتظار میں ہوں گے۔ علم اٹھا لیا جائے گا اور جہالت کا دور دورہ ہوگا، جس کی وجہ سے لوگ حق اور باطل میں فرق بھول جائیں گے۔ دریائے فرات کا پانی خشک ہونا شروع ہوگا اور سونے کا پہاڑ نمودار ہوگا، جس پر لوگ آپس میں خونی جنگ کریں گے۔ دجال ایک ایسے گدھے پر سوار ہوگا جس کے دونوں کانوں کے درمیان 40 ہاتھ کا وسیع اور طویل فاصلہ ہوگا۔ اس کی رفتار اتنی تیز ہوگی جیسے ہوا کے پیچھے بادل اڑ رہے ہوں۔ وہ لمحوں میں ایک شہر سے دوسرے پہنچے گا۔ وہ اپنے ساتھ جھوٹی جنت اور دوزخ لے کر آئے گا، جو حقیقت میں اس کے بالکل برعکس اور الٹ ثابت ہوں گی۔ جو قحط زدہ لوگ اسے اپنا رب تسلیم کر لیں گے، وہ انہیں اناج اور ہر طرح کی دنیاوی نعمتیں عطا کرے گا۔ شیاطین اس کی مدد کریں گے اور وہ لوگوں کے مرے ہوئے آباء و اجداد کی شکل میں ظاہر ہو کر گواہی دیں گے۔ وہ شخص کہے گا کہ یہ تمہارا رب ہے، اسے مان لو، اور کمزور ایمان والے اس فتنے کا شکار ہو جائیں گے۔ جب وہ اپنے قید خانے سے نکلے گا تو اس کا پہلا نعرہ بہت ہی زیادہ بلند، ہولناک اور انتہائی لرزہ خیز ہوگا۔ وہ بنجر زمینوں سے گزرے گا تو وہاں سے دفینے اور خزانے اس طرح نکلیں گے جیسے شہد کی مکھیاں پیچھے آتی ہیں۔ وہ لوگوں کو حیرت انگیز کرشمے دکھا کر گمراہ کرے گا، یہاں تک کہ لوگ اسے واقعی معبود سمجھنے کی غلطی کریں گے۔ دجال کا اصل ہدف بیت المقدس ہوگا، جہاں وہ اپنی حکومت قائم کرنے اور مسلمانوں کو ختم کرنے کا ارادہ کرے گا۔ ایمان والے اس کے ماتھے پر لکھا کافر لفظ دیکھ کر پہچان لیں گے اور اس کی جھوٹی خدائی کو رد کریں گے۔ وہ مومنین جو اس کا انکار کریں گے، ان پر زمین تنگ کر دی جائے گی اور وہ سخت آزمائش میں ہوں گے۔ دجال کے دور میں وقت کی رفتار بدل جائے گی۔ ایک دن 1 سال کے برابر اور دوسرا مہینے کے برابر ہوگا۔ ہر طرف خوف کا عالم ہوگا اور لوگ پہاڑوں کی چوٹیوں پر پناہ لینے کے لیے شہروں کو چھوڑ کر بھاگیں گے۔ صحابہ نے پوچھا کہ اس لمبے دن میں ہم نمازیں کیسے پڑھیں گے؟ ڈھپ آج نے فرمایا کہ اندازہ کر کے پڑھنا۔ دجال ان لوگوں کو قتل کرے گا جو اس کی پرستش نہیں کریں گے، مگر وہ ان کی روح کو نہیں چھو سکے گا۔ وہ مدینہ کے باہر جرف کے مقام پر خیمہ لگائے گا اور شہر کی طرف حسرت بھری نظروں سے دیکھے گا، لیکن وہ اپنے پیروکاروں سے کہے گا کہ کیا تم اس سفید محل کو دیکھتے ہو؟ یہ احمد کا گھر اور مسجد ہے۔ تب مدینہ کی زمین 3 بار لرزے گی اور ہر وہ شخص باہر نکل جائے گا جس کے دل میں نفاق ہوگا۔ مدینہ اس وقت گندگی سے ایسے پاک ہو جائے گا جیسے بھٹی لوہے کی میل کچیل کو صاف کر کے رکھ دیتی ہے۔ دجال مکہ کا رخ کرے گا، مگر وہاں بھی اسے داخلے کی اجازت نہیں ہوگی اور فرشتے اسے وہاں سے بھگا دیں گے۔ وہ سمندروں کو عبور کرے گا اور زمین کا کوئی ایسا ٹکڑا نہ ہوگا جہاں اس کے ناپاک قدم نہ پہنچے ہوں۔ اس وقت مومنین کی خوراک تسبیح، تحلیل اور اللہ کی حمد ہوگی، جو ان کی بھوک کو مکمل طور پر مٹا دے گی۔ مسلمانوں کی ایک جماعت بیت المقدس میں محصور ہوگی اور وہ دجال کے خلاف آخری جنگ کی بھرپور تیاری کر رہی ہوگی۔ آپ علیہ السلام کے ہاتھوں میں ہلکا سا پیلا رنگ ہوگا اور آپ کے بالوں سے پانی کے قطرے چمک رہے ہوں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کا تعاقب کریں گے اور اسے مقام لد پر جا کر پوری قوت کے ساتھ گھیر لیں گے۔ دجال کی تمام جادوئی قوتیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے سامنے بالکل بے بس اور مکمل طور پر ختم ہو جائیں گی۔ دجال پگھلنا شروع ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسے اپنی تلوار سے ماریں گے اور اس کا ناپاک خون دکھائیں گے۔ دجال کے قتل کے بعد دنیا سے فتنہ ختم ہوگا اور اسلام کا پرچم پوری دنیا میں بلند اور غالب ہوگا۔
ऐसा अमन कायम होगा कि भेड़िया और बकरी एक साथ चरेंगे और लोगों के दिलों से कीना खत्म हो जाएगा। माल की इतनी कसरत होगी कि कोई इसे लेने वाला नहीं होगा। लोग सिर्फ अल्लाह की इबादत में मगन होंगे। जमीन अपनी बरकतें उगल देगी। एक अनार पूरी जमात के लिए काफी होगा और इसके छिलके तले लोग। जंगें ख़त्म हो जाएंगी और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ज़मीन पर अदलो इंसाफ का एक मिसाली निज़ाम कायम करेंगे। ये वो सुनहरी दौर होगा जिसकी मिसाल इंसानी तारीख में पहले कभी नहीं मिली और ना कभी दोबारा मिलेगी। अहले ईमान की आंखें ठंडी होंगी क्योंकि उन्होंने सबसे बड़े फितने को शिकस्त फाश होते हुए देख लिया। दज्जाल का किस्सा हमें ये सिखाता है कि ईमान की हिफाजत दुनिया की हर दौलत से ज्यादा कीमती और अहम है। आने वाले वक्तों की तैयारी करें क्योंकि निशानियां पूरी हो रही हैं और वक्त तेजी से अपने इख्तिताम की तरफ। दुआ करें कि अल्लाह हमें दज्जाल के फितने से बचाए और हमें ईमान की हालत में मौत अता फरमाए। आमीन। हक आ गया और बातिल मिट गया। अपने बच्चों को ये वाक़यात सुनाएं ताकि उनका ईमान मजबूत हो और वो आने वाले फितनों से बाखबर रहें। ये थी दज्जाल की दास्तान जो हमें होशियार रहने और अपने रब से ताल्लुक मजबूत करने का पैगाम देती है।